अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। हैदराबाद के इलाके आरामगढ़ चौराहे के करीब पिलर नंबर 311 पर मंगल की शाम उस वक्त कशीदगी फैल गई जब गायों से भरा एक ट्रक एक कार से टकरा गया। हादसे के फौरन बाद मुकामी अफराद की बड़ी तादाद मौके पर जमा हो गई। बाद लोगों को शुबा था कि गायों को ज़िबाखाने मुंतकिल किया जा रहा है, जिसके बाइस से ट्रक ड्राइवर और हुजूम के दरमियान झड़प जैसी सूरत हाल पैदा हो गई। इतला मिलने पर पुलिस की पेट्रोलिंग टीम फौरी तौर पर वहां पहुंच गई और मुमकिन तसादुम को बढ़ने से रोक दिया। हंगामे के सबब ट्रैफिक कुछ देर के लिए मुतासिर रही, जिसे बाद में पुलिस ने बहाल कर दिया। पेट्रोलिंग कांस्टेबल के मुताबिक तकरीबन 400 अफराद उस वक्त जमा हो गए जब उन्हें पता चला कि ट्रक में गायें मौजूद हैं। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में कुछ अफराद को मजहबी नारे भी लगाते हुए देखा जा सकता है। पुलिस ने सूरत हाल को काबू में करते हुए वाक़े की मज़ीद तहकीकात शुरू कर दी। हैदराबाद पुलिस ने मंगल को सनत नगर के इलाके में मिलावटी टी पाउडर तैयार करने वाले एक रैकेट का पर्दाफाश करते हुए एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम की शनाख्त 33 साला जगन्नाथ बिश्नोई के तौर पर हुई है, जो फतेहनगर का रिहायशी बताया जाता है। पुलिस के मुताबिक इब्तिदाई तफ्तीश में मुलजिम ने इतलाफ किया कि वो गैर कानूनी मुनाफा कमाने के लिए मसनूई केमिकल्स इस्तेमाल करके चाय पाउडर में मिलावट करता था। पुलिस ने कार्रवाई के दौरान 120 किलोग्राम रंग मिला हुआ चाय पाउडर, 30 किलोग्राम असली चाय पाउडर, 138 किलोग्राम कोकोपेट यानी कि नारियल के छिलके से तैयार फाइबर और 1.5 किलोग्राम मसनूई फूड कलर जब्त किया। तहकीकात के मुताबिक मुलजिम कोकोपेट खरीद कर उसे गर्म गुड़ के पानी में मिलाकर चंद दिन तक खुश्क करता था। बाददा उसमें मसनूई रंग जैसे सनसेट येलो और टाटाराजेन ऑरेंज शामिल किए जाते थे, जो आमीजे में जज्ब हो जाते थे। खुश्क होने के बाद इस आमीजे को कम यार की चाय की धूल और दानों के साथ मिलाकर मिलावटी चाय पाउडर तैयार किया जाता था। मुलजिम ये मिलावटी चाय मुकामी चाय स्टॉलों और दीगर डीलर्स को असली चाय के नाम पर ज्यादा कीमत में फरोख्त करता था। पुलिस ने शहरियों को हिदायत दी है कि वो सिर्फ मजाज और मोतबर दुकानदारों से ही चाय पाउडर खरीदें और किसी भी मुश्तबा ग़िज़ाई मिलावट की इत्तला मुतल्लिक़ा हुक्काम को दें। हैदराबाद पुलिस ने फूड बिजनेस ऑपरेटर्स को भी खबरदार किया है कि ग़िज़ाई अशिया में मिलावट करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी और फौजदारी मुकदमा दर्ज किए जाएंगे। जिले खम्भम में गुज़िश्ता 8 बरसों से आबाद तकरीबन 500 खानदानों को मंगल को बेदखल कर दिया गया जब हुक्काम भारी पुलिस नफरी और बुलडोजर के साथ मौके पर पहुंचे। ये कार्रवाई शहर के वेलगुमुतला इलाके में वाक़े 31 एकड़ अरादी पर की गई, जिसे हुक्काम के मुताबिक सरकारी ज़मीन करार दिया गया है, यानी वो ज़मीन जो हुकूमत की मिल्कियत है और बेज़मीन अफराद के लिए मख्तस की जाती है। हुक्काम का कहना है कि ज़मीन पर रहने वालों को पहले ही बेदखली की नोटिस जारी की गई थी और मुकर्ररा मुद्दत खत्म होने के बाद इन्हिदामी कार्रवाई शुरू की गई। कार्रवाई के दौरान 4 अदला से खुसूसी फोर्स तलब की गई। एहतजाज करने वाले अफराद वेलगुमुतला कलेक्ट्रेट कॉम्प्लेक्स के बाहर जमा हो गए, जबकि कुछ अफराद ने बुलडोजरों पर चढ़कर कार्रवाई रोकने की कोशिश की। मुकामी अफराद का कहना था कि उन्होंने मजीद वक्त देने की दरख्वास्त की थी, ताहम हुक्काम ने नोटिस की मुद्दत खत्म होने का हवाला देते हुए इन्हिदाम जारी रखा, जिसके बायस झड़प भी पेश आई। इतलात के मुताबिक जिन 9 खानदानों ने अदालत से रुजू किया था उनके मकानात को वक्ती तौर पर नहीं गिराया गया, जबकि बाकी तमाम झोपड़ियां मस्मार कर दी गई। एक मकीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमने खुद जमीन साफ की, सांपों और मच्छरों के दरमियान रहकर झोपड़ियां बनाई और यहाँ बस गए। बाज़ रिहायशियों ने इल्जाम आयद किया है कि हुक्काम अदालती अहकामात के बरखिलाफ मुनासिब नोटिस के बगैर कार्रवाई कर रहे हैं। इंतजामिया की जानिब से कहा गया है कि जमीन सरकारी मिल्कियत है और कानून के मुताबिक कार्रवाई की गई। सूरत हाल पर काबू पाने के लिए पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई थी। BRS की सीनियर रहनुमा एडवोकेट मोहम्मद जमीलुद्दीन की क़ियादत में पार्टी के अक़लियती क़ायदीन ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद करते हुए कांग्रेस हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो साल 2023 के असेंबली इंतख़ाबात के दौरान जारी करदा इंतखाबी मंशूर पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद करे। उन्होंने कहा कि अक़लियती बजट को बढ़ाकर सालाना 4000 करोड़ रुपये किया जाए और फौरी तौर पर जारी किया जाए ताकि अक़लियती बरादरी को इसका फ़ायदा पहुँच सके। इसके अलावा वक्फ़ जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ और डिजिटलाइजेशन, गैर मजाज कब्ज़ों के खात्मे, उर्दू मीडियम असातिज़ा की तक़र्रुरी के लिए खुसूसी DSC के इनेक़ाद, अइम्मा मुअज़्ज़िनीन और दीगर मजहबी ख़ादिमीन की एज़ादिया में इजाफ़ा, रियासती अक़लियती कमीशन एक्ट में तरमीम और दीगर अक़लियती ख़ानदानों को अराज़ी व मकानात की फ़राहमी को यकीनी बनाया जाए। तेलंगाना रियासती BC कमीशन के चेयरमैन
निरंजन ने कहा कि दिल्ली नागर कर्नूल के मंडल हदूद के गांव खमेरा के शिव मंदिर में पेश आए अफसोसनाक वाकये में 2 माह की शेरखौर बच्ची की मौत निहायती दिल खराश है। मंगल के रोज जिला कलेक्टर बी संतोष, जिले एसपी डॉक्टर संग्राम सिंह जी पाटिल, रियासती बीसी कमीशन के अरकान मेंबर अपुल जयप्रकाश, टी सुरेंद्र और बाला लक्ष्मी के हमरा चेयरमैन निरंजन ने गाँव का दौरा किया। उन्होंने श्री मल्लिकार्जुन स्वामी मंदिर में जाए हादसे का मुआयना किया और कलेक्टर, एसपी और दीगर हुकाम से वाकये की मुकम्मल तफसीलात हासिल की। इस दौरान डीएसपी बोई श्रीनिवास लू ने होमगार्ड की जानिब से वाकये के वक्त बनाई गई वीडियो चेयरमैन को अपने फोन पर दिखाई। वफ्द ने गांव में बच्ची की कब्र पर हाजिरी दी, फूल चढ़ाए और 2 मिनट की खामोशी इख्तियार करके खिराज अकीदत पेश किया। इंचार्ज कांग्रेस पार्टी हल्का असेंबली कोटला जुवाड़ी नरसिंह राव, नायब चेयरमैन मजलिस बल्दिया कोटला मोहम्मद शाहिद ने रियासती वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी से खैर सगाली मुलाकात की। इस मौके पर कोटला टाउन की तरक्की, मजलिस बल्दिया के मसाइल, अवामी फलाह बहबूद के ताल्लुक से मुख्तलिफ उमूर से वज़ीर आला रेवंत रेड्डी को वाकिफ करवाया गया। इस मौके पर रियासती वज़ीर ए लक्ष्मण कुमार के अलावा कैसर, अशफाक, रहीम, मुजीब व दीगर अफराद मौजूद थे। जिले के बियासोबाद के कागजनगर मंडल के धाड़ानगर उर्दू मीडियम स्कूल में आज एसपीएम फैक्ट्री और स्पर्श फाउंडेशन की जानिब से एसपीएम फैक्ट्री असिस्टेंट मैनेजर जीएमएम एस गिरी ने अपने हमरा एसपीएम स्टाफ रेवती, शिव कुमार, सुशीला, मुकामी सरपंच हनुमंतु और उर्दू मीडियम हेडमास्टर अजीज खान, मौलिमा खुदरुन्निसा बेगम, सुल्तान मोहिउद्दीन के साथ मिलकर एसपीएम फैक्ट्री असिस्टेंट मैनेजर जीएमएम एस गिरी ने उर्दू मीडियम स्कूल में जेर तालीम तलबा और तालिबात में स्पर्श फाउंडेशन की जानिब से स्कूल बैग्स की मुफ्त तकसीम अमल में लाई। हाल ही में मुंतखब होने वाले करीमनगर कांग्रेस पार्टी के कॉर्पोरेशन अरकान और मुकाबला करने वाले उम्मीदवारों के साथ कांग्रेस पार्टी के करीमनगर असेंबली हल्के के इंचार्ज वी राजेंद्र राव ने मंगल के रोज जिला कलेक्टर पामिल सितपति और पुलिस कमिश्नर गौस आलम से करीमनगर में बावखार मुलाकात की। इस मौके पर जिला कलेक्टर और पुलिस कमिश्नर ने उन्हें गुलदस्ता और पौधे पेश किए। बाददा राजेंद्र राव ने जिला कलेक्टर और सीपी के साथ मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया। उन्होंने कहा कि करीमनगर जिले को रियासत में एक मुनफरिद शनाख्त हासिल हो रही है और इसे मजीद तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए नए और इख्तियारी प्रोग्रामों की जरूरत है, जिसकी तरफ उन्होंने जिला कलेक्टर की तवज्जो मबजूल करवाई। राजेंद्र राव ने मजीद कहा कि करीमनगर जिले में अमन अमान की सूरत हाल बेहतर है, जिसमें सीपी गौस आलम की काविशें काबिल सिताइश है। देखिए, बियासाबाद के आरटीसी डिपो में ड्राइवर की खिदमत अंजाम देने वाले रामाराव को दोबारा ड्यूटी पर बहाल करने का मुतालबा करते हुए एआईटीयूसी जनरल सेक्रेटरी बी उपेंद्र ने अपने हमरा एआईटीयूसी कारकुनों के साथ मिलकर एहतजाजी धरना दिया। करीमनगर सीपी गौस आलम ने कहा कि रियासत तेलंगाना में रोड सेफ्टी को बेहतर बनाने के मकसद से आए जिंदा पहुंचे प्रोग्राम के एक हिस्से के तौर पर करीमनगर पुलिस कमिश्नरेट के जेर तमाम गाड़ियों के ड्राइवरों के लिए एक बड़े मुफ्त आई मेडिकल कैंप का इनेकाद किया जाएगा। सड़क हादसा को रोकने में ड्राइवरों की बीनाई अहम किरदार अदा करती है। सीपी ने कहा कि ये मुफ्त इम्तिहानी कैंप बसारत की खराबी की वजह से होने वाले हादसा को रोकने और ड्राइवरों की सेहत का ख्याल रखने के लिए मुनक्किद किया जा रहा है। मीना सुखेंद्र रेड्डी वार्ड काउंसलर मस्जिद बल्दिया मेटपल्ली ने मेटपल्ली में मुनक्किद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि धर्मपुरी अरविंद रुकन पार्लियामेंट निजामाबाद के एक तरफा मनमानी फैसले करने पर मस्जिद बल्दिया मेटपल्ली के चेयरमैन के इंतखाबात के मौके पर उन्हें मजबूर क्रॉस वोटिंग करनी पड़ी। उन्होंने धर्मपुरी अरविंद रुकन पार्लियामेंट निजामाबाद पर उन जैसे हकीकी बीजेपी कायदीन को बरसों से बीजेपी के इस्तेहकाम के लिए कोशिश कर रहे हैं, इससे उन्हें नजरअंदाज करते हुए पहली मरतबा बीजेपी के टिकट पर कामयाबी हासिल करने वाले काउंसलर को चेयरमैन मजलिस बल्दिया मेटपल्ली के ओहदा पर फाइज करने की कोशिश पर उन्हें क्रॉस वोटिंग के लिए मजबूर होना पड़ा। मस्जिद बल्दिया कोटला के नवमुंतखब चेयरमैन श्रीमती तिरुमला वसंता गंगाधर सदर कांग्रेस पार्टी कोटला ने अपने अरकान खानदान के साथ रियासती वजीर ए लक्ष्मण कुमार, इंचार्ज हल्का असेंबली कोटला कांग्रेस पार्टी जुवाड़ी नरसिंह राव के हमरा रियासती वजीर आला रेवंत रेड्डी से खैर सगाली मुलाकात की और उन्हें गुलदस्ता पेश करते हुए कोटला की हमजहती तरक्की के लिए भारी मिकदार में फंड्स मंजूर करने की ख्वाहिश की। बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर के इम्तिहानात का आगाज, तमाम तैयारियां मुकम्मल।
CS رمیش کا بیان۔ ضلع کے بیاساباد کے سرپور ٹاؤن گورنمنٹ جونیئر کالج میں بورڈ آف انٹرمیڈیٹ امتحانات سے متعلق تمام تیاریاں مکمل کر لیے گئے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار جونیئر کالج چیف سپرنٹینڈنٹ رمیش نے سیاست نامہ نگار کو تفصیلات بتاتے ہوئے کہی۔ چیف سپرنٹینڈنٹ رمیش نے کہا کہ گورنمنٹ جونیئر کالج سرپور ٹاؤن میں ڈپارٹمنٹل آفیسر کی حیثیت سے تسلیمہ بیگم کو مقرر کیا گیا ہے۔ ان کے علاوہ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ فرسٹ ایئر ایگزام میں سوشل میڈیا ویلفیئر ریزیڈینشیل اسکول و کالج گرلز، کستوربا گاندھی کالج سوشل ویلفیئر ریزیڈینشیل بوائز کالج، کاغذ نگر سوشل ویلفیئر ریزیڈینشیل کالج کے علاوہ مقامی گورنمنٹ جونیئر کالج کے ساتھ مل کر 5 کالجوں کی 348 فرسٹ ایئر طلبہ و طالبات کے لیے گورنمنٹ جونیئر کالج سرپور ٹاؤن میں امتحانی سینٹر قائم کیے گئے ہیں۔ دیر بعد مجلس بلدیہ کا پہلا ہنگامی اجلاس صدر نشین بلدیہ محمد یونس کی صدارت میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں MP ظہیر آباد سریش کمار شٹکار نے شرکت کی۔ کمشنر بلدیہ چیتھورام نے اجلاس کی کارروائی چلائی۔ متعلقہ وارڈ کے اراکین بلدیہ نے مجوزہ ترقیاتی کاموں، رمضان المبارک میں مساجدوں کے احاطے میں صاف صفائی، کچرے کی نکاسی، پانی کی سربراہی کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا۔ کونسل اجلاس میں 10 لاکھ روپے تخمینہ لاگتی اٹیچی 37 وارڈز میں اسٹریٹ لائٹ کی تنصیب کے لیے 10 لاکھ روپے منظور۔ ڈمپنگ یارڈ کے تدعین نو کے لیے 10 لاکھ روپے کی منظوری کونسل میں عمل میں آئی۔ MP ظہیر آباد سریش کمار شٹکار نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ظہیر آباد میونسپل بلدیہ کے تمام بلدی وارڈز کی ترقی، عوامی بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے حکومت سے مزید فنڈز کی منظوری کروانے کا انہوں نے تیقن دیا۔ ریاستی حکومت کے چیف سیکریٹری رام کرشنا راؤ نے تمام اضلاع کے کلکٹرز کے ساتھ حیدرآباد سے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے 10ویں اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کے انعقاد کا جائزہ لیا۔ متعلقہ محکمہ جات کے سینئر افسران کے ساتھ ملاقات کی۔ اپنے خطاب میں رام کرشنا راؤ نے کہا، تمام اضلاع کے کلکٹرز کو چاہیے کہ وہ متعلقہ محکموں کے افسران کے ساتھ تال میل کرتے امتحانات کو محفوظ طریقے سے منعقد کرنے کے لیے اقدامات کرے جس میں غلطی کا کوئی امکان نہیں رہے۔ انہوں نے کہا، سوالیہ پرچے امتحانی مراکز تک پہنچنے تک کسی بھی ناخوشگوار واقعے کو روکنے کے لیے پولیس کی سخت حفاظتی انتظامات کیے جائیں اور حکم دیا کہ امتحانی مراکز میں فرنیچر کی کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ ضلع کلیکٹر BM سنتوش نے IDOC ویڈیو کانفرنس ہال سے متعلقہ ضلعی عہدیداروں کے ساتھ ویڈیو کانفرنسنگ میں حصہ لیا۔ BJP کے ریاستی صدر N رامچندر راؤ کی گرفتاری اور کامریڈی میں BJP کے 70 کارکنوں کی غیر قانونی گرفتاری کے خلاف آج گردبال میں واقع EMRO دفتر کے سامنے ٹاؤن صدر راجکا جے شری کی قیادت میں گردبال قصبے میں مقامی EMRO کے سامنے احتجاجی دھرنا منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر ضلعی صدر رامنجلو نے کہا، غیر قانونی مقدمات درج کر کے BJP قائدین اور کارکنوں کی گرفتاری اور کامریڈی MLA وینکٹ رمنا ریڈی کیمپ آفس پر حملہ کرنے والوں کو آزاد چھوڑنا کانگریس حکومت کے متعصبانہ رویے کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بانسواڑہ کے حالیہ خانہ کشیدگی کے پس منظر میں جمعیت علماء ضلع کامریڈی کے نمائندہ وفد نے چیئرمین اقلیتی کمیشن طارق انصاری سے ملاقات کی۔ امن و امان کی فوری برقراری کے ساتھ بیجا مقدمات سے گریز کا مطالبہ کیا۔ وفد نے کہا، موجودہ کشیدہ فضا کے باعث عوام میں خوف و ہراس پایا جاتا ہے، بالخصوص چھوٹے تاجرین اور یومیہ کاروبار سے وابستہ افراد شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ انہوں نے زور دیا کہ غیر جانبدارانہ اور شفاف تحقیقات کے ذریعے بے قصور افراد کو راحت دی جائے اور حالات کو معمول پر لانے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ ضلع کامریڈی منڈل پٹلم میں آج BIS پارٹی قائدین کے ہمراہ 8 منڈلوں کے پٹلم کے سٹی فنکشن ہال میں خصوصی میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں BIS پارٹی سابق یونین اسمبلی پینل اسپیکر ہنمنت شنڈے نے سابق ضلع چیئرمین دفتردار راجو نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ 8 منڈلوں سے آئے ہوئے پارٹی قائدین اور کارکنان سے ہنمنت شنڈے نے خطاب کیا اور کہا، حال ہی میں ہوئے میونسپل انتخابات میں صرف 2 امیدوار کامیاب ہوئے کہ کوئی بات نہیں، آنے والے ZPTC MPTC کے انتخابات میں BIS پارٹی کے قائدین بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرنا ہوگا۔ اس موقع پر 8 منڈلوں سے آئے قائدین نے بھی خطاب کیا اور اپنی اپنی رائے کو رکھا۔ نظام آباد کے بودھن ڈویژن کے رودر منڈل کے JNC کالونی میں کم سن بچوں کے درمیان ہونے والا معمولی تنازع بعد ازاں کشیدگی اختیار کر گیا، جس کے نتیجے میں پولیس کو بھاری بندوبست کرنا پڑا۔ 22 فروری کو شام تقریباً 4:30 بجے
واٹر پلانٹ کے قریب ایک تقریب کے دوران دو لڑکوں کے درمیان جھگڑا شروع ہوا جو دیکھتے ہی دیکھتے شدت اختیار کر گیا اور بعض مقامی نوجوان بھی اس میں شامل ہو گئے۔ جھگڑے کے دوران ڈی ببلو نامی نوجوان اور محمد احمد کے درمیان تلخ کلامی ہوئی، جس کے بعد چند افراد نے مبینہ طور پر ڈی ببلو پر حملہ کر دیا۔ درمیانی بچاؤ کے لیے آنے والے کلیانی ایڈوکیٹ سمیت چند دیگر افراد بھی زد میں آ گئے اور بعض کو معمولی چوٹیں پہنچی۔ فون توڑ دینے کی بھی اطلاعات ہے۔ کلیانی ایڈوکیٹ کی شکایت پر رودو پولیس اسٹیشن مقدمہ درج کیا گیا، جبکہ دوسرے فریق کی جانب سے بھی جوابی شکایت درج کروائی گئی۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر بودھن سب ڈویژنل سے وابستہ اسپیشل برانچ کے کانسٹیبل محمد وسیم احمد اپنے ساتھی کاشیان کے ہمراہ تفصیلات حاصل کرنے پہنچے، جہاں نامعلوم افراد نے ان پر حملہ کر دیا، جس کے باعث وہ زخمی ہیں اور دواخانے میں زیر علاج ہیں۔ پولیس کمشنر سائی چیتنیا نے بتایا کہ اب صورتحال قابو میں ہے۔ جگتیال بلدیہ نومنتخب میونسپل چیئرپرسن ایس وانی سیواس نے جگتیال ایم ایل اے ڈاکٹر سنجے کمار اور ریاستی وزیر لکشمن کمار کے ہمراہ ریاست کے چیف منسٹر ریونت ریڈی اور ریاستی وزیر آپاشی اتم کمار ریڈی سے خیر سگالی ملاقات کی اور انہیں گلدستہ پیش کیا۔ اس موقع پر کوروٹلا حلقہ کانگریس پارٹی انچارج جواڈی نرسنگ راؤ موجود تھے۔ ضلع جگتیال میں کل رات ہوئی غیر موسمی بارش سے کسانوں کو بھاری نقصان پہنچا۔ تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش کے باعث آم کے فصل زمین پر گر گئے اور مکئی کی کھڑی فصلوں کو نقصان پہنچا۔ راماجی پیٹ اور رائکل منڈل کے دیگر دیہاتوں میں بھی نقصان پہنچا۔ جگتیال دیہی اور سارنگپور منڈل میں آم اور مکئی کی فصلوں کو نقصان پہنچا۔ خاتون نے ایس آر ایس پی کینال میں چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی۔ جگتیال ضلع کی نوکاپلی اربن کالونی سے تعلق رکھنے والی کے انوشا 40 سالہ نے دھرور میں ایس ایس آر پی کینال میں چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی۔ متوفی وجے واڑہ کے کان کی پاڑوں کے رہنے والی تھی۔ متوفی نے وہاں سے کچھ رقم قرض لی تھی، جس کی وجہ سے وہ قرض نادہندہ ہو گئی تھی۔ آج صبح کان کی پاڑوں کے کچھ لوگ اس کے گھر آئے اور اس کے ساتھ بدسلوکی کی اور اس طرح کی فحش باتیں کرتے ہوئے دل برداشتہ ہو کر اس نے کینال میں چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی۔ رمضان کے مقدس مہینے میں قرآن کی کثرت سے تلاوت کرنا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو رمضان کے مہینے میں نازل فرمایا۔ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ دن میں روزہ رکھے اور رات میں نماز تراویح میں پابندی کے ساتھ قرآن کو سنے۔ رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ کی رضا اور رحمت و برکت کو حاصل کرنے کی ہر مسلمان کوشش کرے۔ رمضان میں جہاں نماز تراویح پڑھنا سنت موقدہ ہے، وہیں پورے رمضان میں نماز تراویح میں مکمل ایک قرآن مجید پڑھنا یا سننا دوسری سنت موقدہ ہے۔ جنگاؤں میں ہر سال کی طرح اس سال بھی ایک مینار مسجد جنگاؤں پر پنچ شبی شبینہ کا اہتمام کیا گیا۔ محمد جمال شریف ایڈوکیٹ متولی ایک مینار مسجد کی جانب سے کاروباری مصروف ترین مسلمانوں کے لیے گزشتہ 12 سالوں سے پابندی کے ساتھ پنچ شبی شبینہ کا اہتمام ایک مینار مکہ مسجد جنگاؤں پر کیا جاتا ہے۔ اس سال بھی چاند رات سے پنچ شبی شبینہ کا اعلان کیا گیا تھا، جس پر جنگاؤں کے مسلم نوجوان بڑے بزرگ حضرات نے نماز تراویح میں شرکت کی۔ نوجوان حافظ صادق علی فرزند مولانا نوشاد علی نے خوش الحانی اور ترتیب کے ساتھ آسانی کے ساتھ آرام سے پڑھتے ہوئے نماز تراویح میں روزانہ 6 پارے قرآن مجید کو سنانے کی سعادت حاصل کی۔ کم عمر حافظ صادق علی نے اچھی قرات کے ساتھ کلام کو سنایا۔ پنج شبی شبینہ کے اختتام کے موقع پر جلسہ منعقد ہوا۔ محمد سلیم محکمہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے صدارت کی۔ اس موقع پر حافظ صادق علی کی شال پوشی گل پوشی کی گئی۔ نظام آباد منو کاپو سنگم نے سیاسی نمائندگی کے مطالبے کے ساتھ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر مہیش کمار گوڑ سے حیدرآباد کے گاندھی بھون میں ملاقات کی۔ انہوں نے بتایا کہ ضلع میں منو کاپو طبقے کے تقریباً 4.5 لاکھ ووٹرز ہیں جو کانگریس کے مضبوط حامی ہیں۔ تاہم گزشتہ 12 برسوں سے انہیں مناسب نمائندگی نہیں ملی۔ سنگم کے ارکان نے مطالبہ کیا کہ ضلع صدر اور سینئر کانگریس قائد بی سنجے کو باوقار عہدہ دیا جائے۔ حافظ و قاری مولانا عبد القدیر سامی صاحب المعروف تمیم نظام آباد کی 7ویں کتاب پر تو گنبد خضری نعتیہ مجموعے کی طاہر بن حمدان چیئرمین تلنگانہ اردو اکیڈمی ایس سے علیم سابق ریڈکو چیئرمین کے ہاتھوں رسم اجرائی عمل میں لائی گئی۔ میٹپلی میونسپل نومنتخب چیئرمین ایم امبادری نے چیف منسٹر ریونت ریڈی سے پہلی بار تعارفی ملاقات کی۔ اس ملاقات کے دوران انہوں نے میٹپلی میونسپل علاقے کی ترقی کے لیے تعاون کی خواہش کرتے ہوئے کانگریس کی مزید مضبوطی کے لیے کام کرنے کا عہد کیا۔ اس موقع پر کانگریس پارٹی حلقہ اسمبلی انچارج جواڈی نرسنگ راؤ کے علاوہ
ریاستی وزیر پس منظر خاد اڈلو لکشمن اور دوسرے بھی موجود تھے۔ مہیش کمار گوڑ MLC اور صدر پردیش کانگریس تلنگانہ کی ہدایت پر کانگریس کے کارپوریٹرز اور سینئر قائدین کے وفد نے آج کمشنر پولیس نظام آباد سائی چیتنیا سے ملاقات کی۔ وفد نے رمضان کے پیش نظر رات کے اوقات میں دکان کے اوقات میں توسیع کی اجازت دینے کی درخواست پیش کی۔ کمشنر پولیس نے وفد کو یقین دیا کہ عوامی سہولیات اور رمضان کو مدنظر رکھتے ہوئے 10ویں رمضان تک رات 1 بجے تک دکانیں کھلی رکھنے کی اجازت ہے۔ مزید 10ویں رمضان کے بعد 24 گھنٹے کاروبار کی اجازت ہوگی۔ متحدہ ضلع عادل آباد کے منچریال کے کیتن پلی، نرمل کے خانہ پور اور ابراہیم پٹنم مزید بلدیات کا پولیس کے سخت بندوبست کے درمیان CCTV کیمرے لگاتے انتخابات منعقد کرنے کا مطالبہ۔ ریاستی الیکشن کمیشن کو BRS پارٹی ورکنگ پریزیڈنٹ KTR نے کہا۔ موصوف عادل آباد سینٹرل جیل کے سامنے میڈیا سے خطاب کر رہے تھے۔ شہریدرآباد کے علاقے انبرپیٹ میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جہاں ایک ہی خاندان کے 3 افراد کی موت ہو گئی۔ پولیس کے مطابق مرنے والوں کی شناخت 55 سالہ شوہر راما راجو، 50 سالہ ان کی بیوی مادھوی اور 24 سالہ ان کے بیٹے ششانک کے طور پر ہوئی ہے۔ ابتدائی طور پر بتایا گیا ہے کہ پہلے راما راجو اور ششانک نے مادھوی کو گلا گھونٹ کر قتل کر دیا، جس کے بعد دونوں نے خودکشی کر لی۔ یہ واقعہ منگل کے اریل صبح تقریباً 4 بجے پیش آیا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ ابتدائی طور پر یہ بات سامنے آئی ہے کہ ہوٹل کے کاروبار میں نقصان اور قرض خواہوں کی جانب سے ہراسانی کے باعث یہ واقعہ پیش آیا۔ تاہم مقامی پولیس مختلف زاویوں سے تحقیقات میں ہے مصروف۔ تلنگانہ اردو اکیڈمی کے ملازمین گزشتہ سال مئی تا ستمبر کی تنخواہوں کی عدم ادائیگی کی وجہ سے شدید مالی مشکلات کا شکار ہیں۔ ملازمین کا کہنا ہے کہ انہیں مائنورٹی فائنانس کارپوریشن سے متعلقہ محکمہ اردو اکیڈمی میں منتقل کیا گیا تھا، لیکن تب سے ان کی گزشتہ 5 ماہ کی تنخواہیں روک رکھی گئی ہے۔ ملازمین کے مطابق مائنورٹی فائنانس کارپوریشن کے عہدیداروں نے ابتدا میں وعدہ کیا تھا کہ تنخواہیں جلد ادا کر دی جائے گی، لیکن اکتوبر سال 2025 میں اکیڈمی منتقل کرنے کے بعد بھی اب تک یعنی سال 2026 کے رواں مہینے تک تنخواہوں کی ادائیگی نہیں ہوئی۔ متعدد بار نمائندگی کرنے کے باوجود شفیع اللہ اور دیگر اعلیٰ حکام نے صرف یقین دہانی کرائی کہ چند دن میں تنخواہیں جاری کر دی جائیں گی، لیکن عملی طور پر کوئی قدم نہیں اٹھایا گیا۔ ملازمین نے بتایا ہے کہ گزشتہ 7 ماہ سے 5 ماہ کی تنخواہوں کی عدم ادائیگی کے باعث وہ شدید پریشانی میں مبتلا ہیں اور رمضان کے مہینے میں ان کی مالی مشکلات اور بڑھ گئی ہیں۔ کئی ملازمین انتہائی محدود تنخواہوں پر گزارا کرنے پر مجبور ہیں۔ تنخواہوں کی ادائیگی کے لیے ملازمین نے متعدد بار حکومت کے مشیر برائے اقلیت بہبود محمد علی شبیر اور وزیر اقلیت بہبود محمد اظہر الدین سے بھی رابطہ کیا۔ علاوہ ازیں انہوں نے مجلس کے اراکین اسمبلی سے بھی نمائندگی کی۔ ان نمائندگیوں کے دوران مائنورٹی فائنانس کارپوریشن کے اعلیٰ حکام نے وعدہ کیا کہ تنخواہیں جلد ادا کی جائیں گی، مگر ادائیگی میں مسلسل ٹال مٹول کیا جا رہا ہے۔ ملازمین نے اس موقع پر حکومت کے اقلیتی قائدین سے اپیل کی ہے کہ رمضان کے پیش نظر مائنورٹی فائنانس کارپوریشن سے رکی ہوئی تنخواہوں کی فوری ادائیگی کو یقینی بنایا جائے تاکہ وہ اپنے اہل و عیال کے ساتھ اس مقدس مہینے میں سکون کے ساتھ گزار سکیں۔ حیدرآباد کے پرانے شہر کے چندران گٹا میں پیر کی رات نامعلوم افراد نے ایک مندر کو نقصان پہنچایا، جس کے بعد علاقے بارکس میں کشیدگی پھیل گئی۔ پولیس کے مطابق نامعلوم افراد نے مندر کی لوہے کی گرل کو نقصان پہنچایا اور احاطے میں گھس کر مورتیوں کو بھی نقصان پہنچایا۔ صبح جب پجاری مندر پہنچا تو اس نے مقامی افراد کو اس کی اطلاع دی۔ اطلاع ملنے پر مندر کمیٹی کے ارکان نے پولیس کو بھی اطلاع دی۔ ACP چندران گٹا ایچ سدھاکر سمیت پولیس موقع پر پہنچی اور جائے وقوع کا معائنہ کیا۔ واقعے کے بعد پولیس نے مقبول کالونی کے علاقے میں جہاں مندر واقع ہے وہاں سیکیورٹی بڑھا دی۔ ہندو تنظیموں کے قائدین موقع پر پہنچ گئے اور اس واقعے پر شدید احتجاج کیا۔ اس دوران تلنگانہ BJP کے صدر رام چندر راؤ نے چندران گٹا کے بارکس علاقے میں ہنومان مندر پر حملے اور مورتی کی بے حرمتی کے واقعے کی سخت مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ ریاست میں مندروں پر بڑھتے حملے حکومت کی ناکامی کو ظاہر کرتے ہیں۔ رام چندر راؤ نے مطالبہ کیا ہے کہ اس واقعے میں ملوث افراد کو فوری طور پر گرفتار کر کے سخت سزا دی جائے اور ریاست بھر کے مندروں کو مناسب سیکیورٹی فراہم کی جائے، ورنہ BJP احتجاج کو تیز کرے گی۔ تلنگانہ کی کابینہ اجلاس میں کئی اہم فیصلے کرتے ہوئے 16 سے 30 مارچ کے درمیان ریاستی اسمبلی کا بجٹ سیشن منعقد کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ 16 مارچ کو گورنر دونوں ایوانوں کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے، جبکہ 20 مارچ کو مالیاتی سال 2026 اور 27 کا بجٹ پیش کیا جائے گا۔ کابینہ اجلاس کے بعد میڈیا کو تفصیل سے واقف کرواتے ہوئے وزیر پی شرینواس ریڈی نے کہا کہ سرکاری ملازمین اور وظیفہ یابوں کی فلاح و بہبود کے لیے 2 بڑی اور مثالی اسکیمات کو منظوری دی گئی ہے۔
काबीना ने रियासत के तमाम सरकारी मुलाजिमीन और पेंशनर्स के लिए हादसाती इंश्योरेंस स्कीम नाफिज करने का फैसला कर लिया है। इस स्कीम के तहत मुलाजिमीन को किसी किस्म का प्रीमियम अदा नहीं करना होगा। हुकूमत पहले इस स्कीम को सिंगरनी और ट्रांसको में नाफिज कर चुकी है। इस कामयाबी को देखते हुए रियासत भर में तौसीह दी जा रही है। तेलंगाना हुकूमत ने मुलाजिमीन और पेंशनर्स के लिए खुशखबरी सुनाई है। काबीना के इजलास में फैसला किया गया है कि अगर 60 साल से कम उम्र का कोई सरकारी मुलाजिम इंतकाल कर जाए तो मामूल के फवायद के अलावा इजाफी 10 लाख रुपए भी फराहम किए जाएंगे। इसके साथ ही रियासत भर के तकरीबन 17.7 लाख मुलाजिमीन और पेंशनर्स को डिजिटल हेल्थ एम्प्लॉयज़ कार्ड जारी करने का फैसला किया गया है। उन कार्ड्स के जरिए 1998 बीमारियोों का इलाज रियासत की 692 नामजद हॉस्पिटल्स में फराहम किया जाएगा। हुकूमत ने मुलाजिमीन की बुनियादी तनख्वाह से 1.5% रकम ट्रस्ट में जमा कराने का भी फैसला किया है, जिसके तहत मुलाजिमीन से तकरीबन 528 करोड़ रुपए ट्रस्ट अकाउंट में जमा होंगे। हुकूमत भी मज़ावी रकम ट्रस्ट में जमा कराएगी। इस ट्रस्ट का इंतजाम चीफ सेक्रेटरी और दीगर अराकीन की निगरानी में किया जाएगा। अलावही मुलाजिमीन और पेंशनर्स के लिए नकद से पाक इलाज की स्कीम को भी काबीना ने मंजूरी दे दी है। वजीर पी श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि रियासत के जिले और मंडल हेडक्वार्टर्स के हॉस्पिटल्स में बेहतर सहूलियात की फराहमी के लिए इक़दाम किए जाएंगे। कांग्रेस पार्टी ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के इस्राइल के दौरे पर सवाल खड़े करते हुए इल्जाम लगाया है कि उस हुकूमत ने फ़लस्तीनियों और उनके मफादात को तर्क कर दिया है। मंगल के रोज कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने फ़लस्तीन के तय हिंदुस्तान की देरीना पॉलिसी का हवाला देते हुए कहा कि हिंदुस्तान फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने वाले चंद पहले ममालिक में शामिल था। जयराम रमेश ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपनी पोस्ट में कहा कि इस्राइल के जरिए कब्जा मगरबी किनारे से हजारों फ़लस्तीनियों की बेदखली और बेघर होने की कार्रवाई तेज हो गई है, जिसकी दुनिया भर में मजम्मत की जा रही है। गाजा में शहरियों पर इसराइल के वहशियाना हमले बिला रोक टोक जारी है। वहीं इसराइल और अमेरिका ईरान पर फिजाई हमलों की मंसूबबंदी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि फिर भी वज़ीर आज़म अपने इस अच्छे दोस्त नेतन्याहू को गले लगाने के लिए कल इसराइल का सफर कर रहे हैं, जिन पर बदनवानी के संगीन इल्जामात हैं। इसराइल में अपोजिशन वहां की पार्लियामेंट में मोदी के खिताब का बाइकआउट करने की धमकी दे रहे हैं। अपोजिशन इस बात पर एहतजाज कर रहे हैं कि कैसे नेतन्याहू इसराइल में अदलिया की आज़ादी को तबाह कर रहे हैं। उन्होंने दावा किया है कि मोदी हुकूमत फ़लस्तीनियों के मफादात से अपनी वाबस्तगी के बारे में मशकूक और मुनाफिकाना बयानात देती है। हैदराबाद के महकमे मौसमियात के मुताबिक रियासत में मंगल और चारशंबे को मुख्तलिफ अकामात पर गरज चमक के साथ बारिश होने का इम्कान है। पीर के रोज़ रियासत में अचानक मौसम तब्दील हो गया और दर्जे हरारत में इजाफे के बावजूद बारिश से शहरियों को राहत मिली। हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों में पीर की रात देर गए बारिश का आगाज हुआ, जो मंगल की अलल सुबह तक जारी रहा, जिसके बाइस मौसम खुशगवार हो गया। इससे कबल पीर की दोपहर से भी शहर के कई इलाकों में बारिश रिकॉर्ड की गई थी। महकमे मौसमियात ने पेशकियासी की है कि मंगल को आसमान अबर आलूद रहेगा और हल्की से मोतदल बारिश गरज चमक के साथ आदिलाबाद, निर्मल, निजामाबाद, भद्रादरी, कोत्तागुड़म, खम्मम, नलगुंडा, सूर्यापेट, महबूबाबाद, वरंगल, हरमकुंडा, रंगारेड्डी, वकाराबाद, संगारेड्डी, मेदक, कामारेड्डी, सिद्दीपेट, जनगांव, मेडचल, मरकाजगिरी और यादाद्री भोनगिर अदला में कहीं कहीं बारिश हो सकती है। उन अदला के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। इन्फेक्शन कंट्रोल एकेडमी ऑफ इंडिया के सदर रंगारेड्डी ने खबरदार किया है कि एंटीबायोटिक्स के बढ़ते हुए बेदरीग इस्तेमाल की वजह से अद्वियात बीमारियों पर असरअंदाज नहीं हो रही है। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए बताया है कि आलमी इदारे सेहत और मरकजी हुकूमत की वादे करदा पॉलिसियों पर सख्ती से अमल न करना इस संगीन मसले की असल वजह है। उनका कहना था कि गुज़िश्ता 30 सालों से हमारी तवज्जो सिर्फ हाई ब्लड प्रेशर और दियाबतीस जैसी गैर मुतअद्दी बीमारियों पर रही है, जबकि इन्फेक्शन से फैलने वाली बीमारियों में भी खतरनाक हद तक इजाफा हो रहा है। आदाद शुमार के मुताबिक दुनिया भर में हर साल तकरीबन 12 लाख अफराद उन बीमारियों की वजह से हलाक हो रहे हैं, जबकि सिर्फ हिंदुस्तान में सालाना 3 लाख अमवात एंटीबायोटिक्स के काम न करने की वजह से हो रही है। उनका कहना था कि एंटीबायोटिक्स पॉपकॉर्न नहीं है जिन्हें मर्जी से खाया जाए। उनका इस्तेमाल सिर्फ डॉक्टर के मशवरे और मुकम्मल तशखीस के बाद ही होना चाहिए। तेलंगाना हुकूमत को नए चीफ सेक्रेटरी की तलाश है, क्योंकि मौजूदा चीफ सेक्रेटरी के रामकृष्ण राव 31 मार्च को सबकदोश हो रहे हैं। रामकृष्ण राव की जानशीन के इंतखाब के लिए हुकूमत ने मसाई शुरू कर दी है और तवक्को है कि जारी माह के अख्तिताम तक हुकूमत
इस सिलसिले में फैसला करते हुए मरकज को नाम की सिफारिश करेगी। रियासत में 10 ओहदेदार स्पेशल चीफ सेक्रेटरी रुतबे के मौजूद हैं। हुकूमत उनमें से 3 या 4 नामों को शॉर्टलिस्ट करते हुए मरकज को रवाना करेगी। एडमिनिस्ट्रेशन में बेहतर तजुर्बेकार और कारकर्दगी रखने वाले ओहदेदारों के नाम शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे। वाज़ेह रहे कि रामकृष्ण राव गुज़िश्ता साल अगस्त में वजीफे पर सुबुकदोश हुए थे, ताहम हुकूमत ने मियाद में 7 माह की तोसी दी। रामकृष्ण राव को मजीद तोसी दिए जाने का इम्कान नहीं है। चीफ सेक्रेटरी के करीबी ज़राए के मुताबिक बाज़ IAS ओहदेदारों की कारकर्दगी गैर इत्मीनान बख्श है। बाज़ ज़िले कलेक्टर्स की अदम कारकर्दगी के बारे में वज़ीर ने वज़ीर आला से शिकायत की है। बताया जाता है कि नए चीफ सेक्रेटरी के इंतखाब के अलावा हुकूमत अहम महकूमजात और अजला के कलेक्टर्स में तब्दीली कर सकती है। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद ख़बरों के लिए आप देखते रहिए सियासत TV। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।